बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ज़ीशान बख्श और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। अगर चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो आपका शुक्रिया, और अगर नहीं कर सके तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। नाजरीन, पाकिस्तान में सैलाब की तबाहकारियाँ अपने उरूज पर हैं और इन तबाहकारियों के नतीजे में बहुत से इलाके ऐसे हैं जो अब तक बुनियादी इमदाद से महरूम हैं, और यही वजह है कि भूख और अफलास के मारे लोग जो यहाँ पर इमदादी सामान पहुँचता है उस पर इस तरह से टूट पड़ते हैं कि अपनी जान भी वो दांव पर लगा देते हैं। पाकिस्तान के वैसे तो चारों ही सूबे सैलाब से मुतासिर हुए हैं, लेकिन मजमूई तौर पर अगर देखा जाए तो खैबर पख्तूनख्वा से जो सैलाब आया था उसने पंजाब और सिंध को तो डिस्टर्ब किया है, लेकिन सिंध चूँकि सतह समंदर के ऊपर मौजूद है, डेड लेवल पर मौजूद है, यही वजह है कि बारिशों ने सिंध के अंदर ज़्यादा तबाही मचाई है, ख़ास तौर पर वहाँ पर पानी का निकास ना होने की वजह से। खैबर पख्तूनख्वा में जो सैलाब आया था उसने जो तबाही मचाई, उसके बाद रिहेबिलिटेशन प्रोसेस शुरू है। वहाँ पर इस वक्त जो पुलों की तामीर है, हमारे फ़ौज पाकिस्तान के जो फ्रंटियर कोर है वो कर रही है काम तेज़ी से। बहुत से आर्जी पुल कायम भी कर दिए गए हैं, राब्ते भी बहाल हो चुके हैं। जनूबी पंजाब के अंदर राजनपुर, रुझान, जामपुर, फाजलपुर और दीगर तहसीलों में जो सैलाबी पानी है वो अब उतर रहा है आहिस्ता आहिस्ता, और जो आबादकारी का सिलसिला है वो शुरू है। लेकिन जो खौफनाक मनाजिर सिंध के सामने आ रहे हैं, ऐसे दिखाई देता है कि गुज़िश्ता 30 साल से सिंध में हुकूमत नाम की कोई चीज़ ही नहीं थी। कोई वाटर ड्रेनेज का सिस्टम ही मौजूद नहीं। पानी के निकास का सिस्टम ना होने की वजह से और बरवक्त मनसूबा बंदी ना होने की वजह से सिंध की आवाम इस परेशानी का सामना कर रहे हैं। सिंध के अंदर मंचर झील में कट भी लगाया गया, लेकिन उसके बावजूद जो सैलाबी रेला है वो सईदाबाद की जानिब बढ़ रहा है, और जो कट लगाया गया उससे भी बहुत सारी आबादियों को नुकसान हुआ है। अगर हेलीकॉप्टर से सिंध के इन इलाकों का जायजा लिया जाए तो ऐसे मालूम होता है कि ये सारी की सारी आबादी या तो दरिया के अंदर है या किसी समंदर के किनारे है, जहां समंदर का पानी सारे इलाके में मौजूद है। किनारा बज़ाहिर नजर नहीं आता, हत्ता के बारिशें और सैलाबी पानी को गुजरे कई रोज हो गए। इसके बावजूद जो इंडस से आने वाला पानी है वो यहाँ पर मुख्तलिफ मुकामात पर अपना असर दिखा रहा है। आज कुछ मनाजिर देखे म्यूनसिपल स्टेडियम लाड़काना के, जहाँ पर भूख और अफलास के मारे हुए ये सिंधी एक दूसरे से लड़ रहे थे। किसी के हाथ अगर आटे की एक 20 किलो की बोरी आ गई तो आप ये देखें 3 से 4 लोग उस पर लड़ रहे हैं। यकीनी तौर पर इनका कसूर कोई नहीं है, ये लोग सिर्फ अपने पेट की आग बुझाने के लिए, अपने बच्चों को रिज़्क देने के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं। ये मजबूर हैं। रफाही इदारे तो जो काम कर रहे हैं वही काम नजर आ रहा है। अमली तौर पर सिंध हुकूमत को जिम्मेदारी लेनी चाहिए। सिंध हुकूमत को आगे बढ़कर इन लोगों को रिलीफ देना चाहिए। ये म्यूनसिपल स्टेडियम में जो खैमा बस्ती मौजूद है उसके लोग हैं जो राशन पे इस तरह लड़ रहे हैं, जो ये साबित करते हैं कि अगर लाड़काना जैसे शहर में इमदाद इस तरीके से प्रॉपरली तकसीम नहीं हो रही तो बाकी सिंध या जो लोग दरियाओं के किनारे पर मौजूद हैं या देहातों में मेन शाहराहों से दूर हैं, वहां पर सोचें कि वो लोग खुदा के आगे हाथ उठाकर क्या दुआ मांगते होंगे। सैलाब की तबाहकारियां अपनी जगह पर, लेकिन सिंध की बद इंतजामी भी अरूज पर है। जब सैलाब के इब्तदाई दिन थे तो लोगों ने एक, मैं नाम नहीं लूंगा अब, सिंध के बड़े वडेरे के गोदाम पे छापा मारा। इमदादी सामान का जो रिलीफ का गुड्स आई हुई थी, जो सामान आया था, राशन आया था, वो उसके गोदाम से बरामद हुआ। खुदा का कहर, कितने अफसोस का मुकाम है कि जैसे जलजला ज़दगान का माल इस कौम ने बेच खाया, अब सैलाब ज़दगान की इमदाद भी आप खाएंगे। आपके पेट हैं कि भरने का नाम ही नहीं लेते। लोग भूखों मर रहे हैं, लोगों के पास खाने पीने को कुछ नहीं है, और आप अपने गोदामों में माल रख रहे हैं। दूसरी तरफ चंद रोज पहले आपने देखा होगा कि एक रिफाही इदारे का सामान जा रहा था तो सिंध हुकूमत के लोगों ने उस सामान को छीन के अपने लोगों में तकसीम करवा दिया। वो खुदा के बंदो, वो भी तो सिंध के लोगों को देने जा रहे हैं। अगर आप खुद कुछ नहीं कर सकते तो जो लोग कर रहे हैं उनको तो करने दें, उनकी राह में तो रोड़े ना अटकाएं। फिर सिंध में आज ऐसे मनाजिर भी देखे कि एक ट्रक इमदादी सामान लेकर जा रहा है, चलते ट्रक पर 20-50 लोगों ने हल्ला बोला। ट्रक चल रहा है, जो लोग ऊपर चढ़ पाए हैं वो ऊपर से अशिया उठाकर फेंक रहे हैं, जो चीजें नीचे गिर रही हैं उस पर लोग लड़ रहे हैं। छीना झपटी आम है।
اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو ساری صورتحال ہے یہ کیا پیغام دیتی ہے؟ کوئی خوف خدا ہے ہمارے حکمرانوں میں؟ اگر جو پیسہ سندھ ہاؤس میں ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ خرچا گیا عمران خان کی حکومت کو گرانے کے لیے، وہ پیسہ سندھ کا پیسہ تھا، سندھ کی عوام پہ لگ جاتا تو شاید آج حالات یہ نہ ہوتے۔ سندھ کے سندھی جو ہیں ہمارے بھائی، وہ اس وقت اس تکلیف اور پریشانی کا شکار ہیں کہ جو کوئی بتا نہیں سکتا۔ ماضی میں کبھی بھی اتنا برا سیلاب اور یہ حالات سندھ کی عوام کو نہیں دیکھنے پڑے۔ لوگ کراچی سے اور بڑے بڑے شہروں سے اپنا روزگار چھوڑ کر، کاروبار نوکری چھوڑ کر اپنے گوٹھوں میں، اپنے دیہاتوں میں پہنچے ہیں، اپنے پیاروں کے پاس ان کی عزت و آبرو بچانے کے لیے، انہیں 2 وقت کا راشن پہنچانے کے لیے۔ انفراسٹرکچر تباہ ہو چکا ہے، کوئی روڈ سسٹم پراپر موجود نہیں۔ جو سامان جاتا ہے، وہ جو لوگ سڑکوں کے اطراف بیٹھے ہیں، وہ ان کی لوٹ مار کی نظر ہو جاتا ہے۔ چند روز قبل جو ٹرک ایسوسی ایشن تھی، ان کی جانب سے بھی لاہور میں ایک پریس کانفرنس کی گئی اور یہ کہا گیا کہ اگر حکومت نے ہمیں سیکیورٹی اور شیلٹر پرووائڈ نہ کیا تو ہم امدادی سامان کی ترسیل روک دیں گے۔ نہ صرف ہمارے ٹرکوں سے سامان لوٹ لیا جاتا ہے، بلکہ جو سٹاف ہوتا ہے، ڈرائیور اور کنڈکٹر، ان کو مارا پیٹا بھی جاتا ہے۔ اب مجھے بتائیں، میں نے اور آپ نے جو سامان بھیجا ہے کسی خاص علاقے کے لیے، وہاں پر لوگوں نے آگے انتظام کر کے لوگوں کو ڈیٹا اکٹھا کیا کس کو کتنا دینا، وہ سامان اگر راستے میں 20-50 کلومیٹر پہلے لوٹ لیا جائے تو جو لوگ وہاں منتظر بیٹھے ہیں وہ کیا کریں گے؟ سندھ حکومت کو خاص طور پر، اور سندھ کی جو لوکل گورنمنٹ ایڈمنسٹریشن ہے اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشنز ہیں، ان کو اس وقت ذمہ داری کا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک پاکستانی کی حیثیت سے، ایک محب وطن کی حیثیت سے میری یہ درخواست ہے کہ اپنی ذمہ داری کا احساس کریں۔ ہمارے اس وقت یہ جو بہن بھائی اس تکلیف سے گزر رہے ہیں، ان کے لیے اس تکلیف کو کم کرنا ہے۔ سیاسی اختلافات اپنی جگہ پر، پی ٹی آئی اگر امدادی سامان لے کر جا رہی ہے تو سب بستیوں میں جہاں پر جائیں اکراس دا بورڈ دیں۔ پیپلز پارٹی اکراس دا بورڈ تقسیم کرے۔ الخدمت، ایدھی اور جو دیگر ادارے ہیں، تحریک لبیک ہے، جو لوگ کام کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی ہے، اکراس دا بورڈ دیں تاکہ لوگوں میں مزید تفریق پیدا نہ ہو۔ یہ مشکل کی گھڑی ہے، سیلاب زدگان کا تو امتحان ہے ہی، اللہ تعالیٰ نے ان سے امتحان لیا ہے تو وہ اس امتحان میں اس حالت میں ہیں۔ یہ ہم پہ اور آپ پر بھی آ سکتا تھا۔ یہ صرف ان کا امتحان نہیں ہے، یہ ہمارا بھی امتحان ہے کہ ہم اپنی ضرورت سے اضافی کتنی اشیاء ان کو دیتے ہیں، یا ہم صرف اپنے پیٹ کی آگ بجھانے کی حد تک ہیں۔ اس لیے ہمیں آپ کو سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ سیلاب کے آفت زدہ ان بھائیوں کی نہ صرف بڑھ چڑھ کر امداد کریں، جو آفیسرز وہاں موجود ہیں، جو والنٹیئرز وہاں موجود ہیں، وہ اکراس دا بورڈ لوگوں کو امداد تقسیم کریں، اور جو لوگ امداد لینے والے ہیں ان کے اوپر کسی قسم کا لاٹھی چارج یا تشدد سے گریز کیا جائے۔ وہاں پر لوکل ایڈمنسٹریشن کو چاہیے کہ وہ ایک ایسا میکنزم بنائے کہ جب بھی امدادی سامان لے کر کوئی بھی فرد، تنظیم یا ادارہ پہنچے تو لوکل پولیس اور لوکل ایڈمنسٹریشن ان کو اسکارٹ کرے، ان کو ایک مقام پر لے جائے جہاں کیمپ یا خیمہ بستی قائم ہے، اور پھر ایک ترتیب کے ساتھ سب کو دیا جائے۔ یہ نہ ہو کہ خشک راشن جو لے جائے اس کے پاس پکانے کا انتظام نہ ہو، اور پھر وہی لوگ بعد میں پکا ہوا کھانا بھی لے جائیں، اور کچھ لوگ ایسے ہوں جو بھوک اور پیاس میں سفید پوشی میں کسی کو کہہ کچھ نہ سکیں، لیکن وہ اللہ کی طرف اگر انہوں نے رجوع کی اور اوپر تک گئی تو پھر ہمیں آپ کو سب کو اس کا جواب دہ ہونا ہوگا۔ ہم بھی برابر کے اس پھر ان کو جو ظلم ان کے اوپر ہو رہا ہے، پھر ہمیں بھی اس کی جواب دہی ہوگی۔ اس لیے کوشش یہ کریں کہ سندھ کے اندر جو اس وقت فلڈ ریلیف ہے اس کے اوپر توجہ دیں۔ بلوچستان کے جو علاقے روڈ نیٹ ورک سے دور ہیں وہاں پر امدادی سرگرمیوں کو تیز کیا جائے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا حکومتیں اپنے صوبوں میں تو کر رہی ہیں، سندھ کے اندر بھی پنجاب حکومت کا سامان جا رہا ہے۔ پنجاب کے صوبائی وزراء سندھ میں ریلیف گڈز لے کر گئے ہیں۔ اسی طرح کراچی سے تحریک انصاف کے لوگ امدادی سامان لے کر پہنچ رہے ہیں، لیکن یہ بہت کم ہے۔ لوگوں کی دوبارہ آباد کاری میں ابھی وقت لگے گا۔ ہمیں ہمت نہیں ہارنی، ہمیں تسلسل سے اس کوشش کو جاری رکھنا ہے۔ جب تک یہ سیلاب متاثرین اپنے گھروں میں دوبارہ آباد نہیں ہوتے، ان کا کوئی نہ کوئی ذریعہ معاش دوبارہ سے اسٹیبلش نہیں ہو جاتا، اس وقت تک ہم سب کو مل کر ان کے شانہ بشانہ رہنا ہے اور اس جدوجہد کو جاری رکھنا ہے۔ ناظرین، اپنا دوستوں اور چاہنے والوں کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔